बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, हम दुनिया के बाज़ारों के बारे में तो जानते हैं, और जब कभी बाज़ार का नाम ज़हन में आता है या नाम सुनते हैं हम, तो हमारे ज़हन में जो इब्तदाई तौर पर जो चीज़ आती है वो यही आती है कि वहाँ पर ख़रीद फ़रोख्त होती है, वहाँ पर चीज़ों के लेन देन की बातें होती हैं, या वहाँ पर बाज़ औक़ात जो है वो कुछ एंजॉयमेंट की चीज़ें होती हैं कि जहाँ इंसान जाता है तो वो ज़हनी तौर पर सुकून महसूस करता है। लेकिन आज हम जिस बाज़ार की बात करने लगे हैं वो ऐसा बाज़ार है कि उस बाज़ार में जो एक शख्स चला जाएगा, वो सारी कायनात में उसको जितनी भी खुशियाँ मिली हैं, उन सारी खुशियों से बढ़कर उसको जो खुशी नसीब होगी वो उस बाज़ार में जाकर होगी, और वो बाज़ार जन्नत का बाज़ार होगा। यानी कि दुनिया के बाज़ारों में तो हम देखते हैं कि वहाँ पर चीज़ें ख़रीदी और बेची जाती हैं, या और मुख्तलिफ़ तरह की जो एक्टिविटीज़ बाज़ारों के अंदर जो होती हैं उनमें उनसे हर एक हमारा में शख्स जो है वो वाकिफ़ है। लेकिन जो जन्नत का बाज़ार होगा उसके बारे में आप अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि बेशक जन्नत में एक बाज़ार है। आपने फ़रमाया कि जन्नत में एक बाज़ार है जहाँ जन्नत वाले हर जुमे के दिन आया करेंगे। और फिर आप अलैहिस्सलाम ने फ़रमाया कि वहाँ एक खुशगवार हवा चलेगी जो चेहरे और लिबास को इतना खूबसूरत और मुज़य्यन कर देगी कि वो लोग जब बाज़ार से लौटकर अपने घरों में जाएंगे तो उनके घर वाले ये कहेंगे कि अल्लाह की कसम, तुम्हारी खूबसूरती कई गुना बढ़ गई है। और जो घर में बैठे हुए होंगे, बाहर से आने वाले जब उनको देखेंगे तो वो भी यही कहेंगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपके हुस्न में और आपकी खूबसूरती में बड़ा इजाफ़ा फरमा दिया है। अब ये जो जन्नत का बाज़ार है, इसमें ख़रीदा क्या जाएगा? इस बाज़ार में कोई ख़रीदो फ़रोख्त नहीं होगी, कुछ भी बेचा नहीं जाएगा, ना कुछ ख़रीदा जाएगा। हाँ, एक चीज़ जो वहाँ पर बड़ी आम होगी वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमतें होंगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के करम के फ़ज़ल के अनवार वहाँ पर बिखरे होंगे। वहाँ जन्नतियों को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हर एक नेमत वहाँ पर मुयस्सर होगी। सुकून ही सुकून होगा, इत्मीनान ही इत्मीनान होगा। और इस बाज़ार में जो जन्नती होंगे वो आपस में एक दूसरे से मिलेंगे, आपस में एक दूसरे से गुफ्तगू करेंगे और अपने हाल और अहवाल एक दूसरे के सामने बयान करेंगे। अब अगली जो चीज़ है वो ये है कि क्या उस जन्नत में गम, हसद या थकन वगैरह होगी? तो याद रखें, जन्नत के अंदर कोई हसद नहीं होगा, कोई गम नहीं होगा, कोई तकलीफ़, कोई परेशानी, किसी चीज़ की महरूमियत का सामना नहीं करना पड़ेगा। वहाँ इंसान जो तलब करेगा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको वहाँ पर हर वो नेमत अता फरमाएंगे जो इंसान ने ख्वाहिश भी की होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस कदर अपनी करम की नवाज़शात फरमाएंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में फरमाया कि उनके दिलों से हम हर किस्म का कीना निकाल देंगे। लिहाजा जो जन्नती लोग होंगे उनके अंदर ये जो हसद वाला पहलू होता है वो नहीं होगा। अब इसमें हमारे लिए एक सबक भी है कि अगर हम जन्नती बनना चाहते हैं, अगर हम जन्नत में जाना चाहते हैं, तो फिर ये जो बुराई हसद वाली हमारे अंदर है कि किसी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने किसी नेमत से नवाज दिया तो हमें वो अच्छा ही नहीं लगता, इसको फिर ख़त्म करें। क्योंकि जो जन्नती लोग होते हैं उनके अंदर ये सिफ़त नहीं पाई जाती। ये बुराई वाली जो सिफ़त है, हसद वाली, कीने वाली, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो हम सबसे पहले उनके दिलों से निकाल देते हैं, उसका सफाया कर देते हैं। और एक दूसरे मकाम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जन्नतियों का तज़किरा करते हुए फरमाया, उन्हें वहाँ ना कोई थकावट पहुँचेगी और ना वहाँ से निकाले जाएंगे। यानी वहाँ से ना वो निकाले जाएंगे और ना वहाँ पर उनको किसी किस्म की थकावट होगी। वो ज़िंदगी अबदी होगी, हमेशा हमेशा की ज़िंदगी होगी। और इसी हवाले से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान है, हदीस का मफ़हूम है, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह ताला नेक लोगों के लिए वो नेमतें उसने तैयार कर रखी हैं कि जिन्हें ना किसी आँख ने देखा है, ना किसी कान ने सुना है,
اور نہ کسی انسان کے دل میں کبھی ان کا خیال آیا ہے۔ یعنی اتنی عظیم نعمتیں ہوں گی، اتنی بڑی نعمتیں ہوں گی اللہ رب العزت کی کہ ہم میں سے کسی کان نے، کسی آنکھ نے ان کو کبھی محسوس ہی نہیں کیا، حتیٰ کہ دل کے اندر اس کے جیسا خیال بھی نہیں کبھی پیدا ہوا۔ اتنی عظیم اللہ رب العزت کی نعمتیں ہوں گی۔ جب اتنی زیادہ نعمتیں ہیں، اتنی زیادہ اللہ رب العزت کی نوازشات ہیں، تو پھر ایسے بازار میں اور ایسی جنت میں جانے کے لیے آج ہمیں کیا کرنا ہے؟ سمپل سا سادہ سا اصول ہے، ہمیں نماز پڑھنی ہے۔ نماز پڑھیں گے، اللہ رب العزت ہمیں وہ جنت عطا فرمائے گا جس میں اتنا خوبصورت بازار ہوگا کہ جس میں ایک دفعہ شخص چلا گیا، اس بازار کے اندر گیا، تو اس بازار کی رونقیں جب وہ دیکھے گا، وہاں اللہ رب العزت کی جب نعمتیں دیکھے گا، تو جب پلٹ کر واپس آئے گا تو اس کو دیکھنے والے کہیں گے کہ تو کہاں سے آ رہا ہے؟ اللہ رب العزت اس کے سارے جسم کو اور سارے لباس کو اتنا خوبصورت اور مزین فرما دے گا کہ دیکھنے والے اس سے اس بات کو پوچھنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ تو آ کہاں سے رہا ہے۔ اور دوسرا جو کام ہم نے کرنا ہے، وہ ہم نے قرآن مجید کی تلاوت کرنی ہے۔ بہت سے لوگ ایسے ہمیں ملتے ہیں کہ جو یہ کہتے ہیں کہ قرآن کے ظاہری الفاظ کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ میرا بھائی، قرآن کے ظاہری الفاظ میں بھی وہ جو برکت اللہ رب العزت نے رکھی ہے، وہ کمال کی چیز ہے۔ تو قرآن مجید کی کثرت سے تلاوت کیجئے، اور تیسرا کام یہ کیجئے، والدین کی خدمت کیجئے، اپنے والدین سے محبت کیجئے، اور چوتھا کام، جو رزق کھاتے ہیں اس میں حلال کے پہلو کو ہمیشہ مد نظر رکھیں، حرام کے لقمے کے قریب نہیں جانا، ہمیشہ حلال پر توجہ دینی ہے۔ تھوڑا مل جائے اسی پہ گزارا کر لیں، کیونکہ یہ زندگی تو ختم ہونے والی ہے، اور وہ جو جنت ہے جس کے بارے میں اللہ نے فرمایا وہ تو ابدی ہے، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہے۔ اور پانچواں کام یہ کیجئے کہ اپنے آپ کو گناہوں سے بچائیے، اور جو گناہ ہو چکے ہیں اپنے رب کے حضور ہاتھ جوڑ کے، رکوع میں کھڑے ہو کے، سجدے میں گر کے اپنے رب سے معافی مانگیے، گناہوں سے توبہ کیجئے۔ پھر اللہ رب العزت ہمیں وہ جنت عطا فرمائے گا جس میں اس نے اتنی کثیر نعمتیں رکھی ہیں، اتنی نعمتیں رکھی ہیں کہ نہ کسی انسان نے ان کے بارے میں سنا ہے، نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہے، اور نہ کسی دل کے اندر ان نعمتوں کا کبھی خیال آیا ہے۔ اتنی عظیم نعمتیں ہیں، اتنا اللہ کا کرم ہے۔ تو دنیا کے بازار میں اگر انسان چلا جائے تو وہ کتنا مگن ہو جاتا ہے وہاں پر، اس کا دل نہیں کرتا کہ اس رونق سے اور وہاں کا جو ماحول ہوتا ہے اس سے وہ باہر آئے۔ لیکن یہ تو دنیا کا بازار ہے، اس کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے اس بازار کی نسبت۔ تو اگر ہم اس بازار میں جانا چاہتے ہیں، اس جنت کے بازار کی لذتیں، اس کی مٹھاس اور اس کا ذائقہ محسوس کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آج ہمیں کوئی اتنا بڑا کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہی 5 چیزیں: نماز پڑھیں، تلاوت کیجئے، والدین کی خدمت کیجئے، رزق حلال کا بندوبست کیجئے، اور اپنے رب سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کیجئے، اور اپنے آپ کو گناہوں سے بچائیے۔ انشاءاللہ العزیز ہمارا رب ہمیں ان نعمتوں سے نوازے گا اور ہمیں جنت میں داخل فرمائے گا۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہم سب کو وہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جس کی وجہ سے ہم سب مل کر جنت میں جائیں اور اس جنت کے بازار کے مزے ہم بھی لوٹیں۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ہر طرح کے گناہ سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اگر آپ کو ہماری یہ معلومات اچھی لگیں، آپ اس کو دوسروں تک پہنچائیں تاکہ یہ بھی جو نیکی کا جو سلسلہ ہے اس میں آپ بھی شامل ہو جائیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔